हमारी पख्तून कम्युनिटी के साथ इधर बहुत ज्यादा हो रहे हैं। तो आज भी हम सेशन पे गया था तो रास्ते में कॉल आया तो कह रहे कि यार आज जो हमारे साथ बहुत ज्यादा हो रहे हैं। د باجوړ قوم MNA صاحب د برکلی چاړه دا زمونږ د باجوړ قوم سره د PTI په شریک باندې شرم دی، دا زمونږ ټولو شریک شرم دی. वही समझे कि ओलार दे आज भी पख्तून कम्युनिटी के साथ ज्यादतियाँ हो रहे हैं। और आज जब मैं रास्ते में आ रहा था फोन आया और अल्लाह ताला ने तबाह बर्बाद का मंगा गोल खोड़ली दी मंगा PTI वाला लावल गोल वखरू और खपर समसोई वखरू रुस्तु को बिया मलंडी को राजा मंगा द बाजवल कौम सरा शरीक शरम दे मुबारक ज़ेब दबर कली चाड़ा अल्लाह ताला ने तबाह बर्बाद का قوم دی و شرمو قوم د قوم نمائندګي دی وکړه قوم دی په اردو کې و شرمو په پښتو کې هواسي پښتانه شرمېدلې دي او په اردو کې دی و شرمو په اسمبلی کې د خیر سره چې 70 شي او څه کوم دی د ډیره غشي او 70 MNA ګان MP ګان چې اردو د لن رضی الله تعالی تباہ برباد کا